जिन्होंने हमारी बेटियों के सिंदूर उजाड़े थे, वही कटे पिटे लोगों को हमने उन्हीं की बहन भेज करके उनकी ऐसी की तैसी करवाई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, ये नफरती चिंटू जो सोफिया कुरैशी के बारे में जिस सोफिया कुरैशी ने आज हिंदुस्तान का सर फख्र से ऊंचा कर दिया, उसी सोफिया कुरैशी के बारे में ये मंच पर खड़े होकर एक नेता की हैसियत से कितने भद्दे अल्फाज बोल रहा है। यही अल्फाज अगर कोई मुसलमान अगर वोमिका के खिलाफ बोल देता तो आज उसके घर पर बुलडोज़र चल गया होता, देशद्रोही का ठप्पा लग गया होता, आतंकवादी का ठप्पा लगा दिया गया होता। लेकिन इस पर अभी तक कोई भी कार्रवाई नहीं हो पाई है। सुनने में आ रहा है कि इसके ऊपर कोई कार्रवाई होने वाली है, होनी चाहिए, ज़रूर होनी चाहिए कि इसने उस बेटी का मान सम्मान बिगाड़ा है कि जिसने हिंदुस्तान का सर फख्र से ऊंचा किया है, जिसने हिंदुस्तान की आबरू को बचाया है, जिसने हिंदुस्तान को साबित किया है। और उसने ये कहा है कि अगर कोई भी, चाहे वो पाकिस्तान हो, कोई भी मुल्क हो, अगर हिंदुस्तान पर गलत नज़रें डालेगा तो हम उसका हश्र बुरा कर देंगे। अब ऐसे महान इंसान के बारे में, ऐसी लेडी के बारे में कि जो हिंदुस्तान का सर फख्र से ऊंचा करे और एक नेता की हैसियत से, एक मंत्री की हैसियत से कोई अगर उस पर भद्दी कमेंट्स करे तो बताइए कि क्या उसकी शान नहीं घटेगी? और जब उसकी शान घटेगी तो क्या हिंदुस्तान की शान नहीं घटेगी? ये जुमला जो उसने बोला है कि हमने उसकी बहन को भेजकर ही उसकी ऐसी तैसी करवा दी, ये जुमला उसने बहुत गलत बोला है। अगर कोई मुसलमान अगर ये जुमला बोल देता तो आज उसको फांसी के फंदे पर चढ़ा दिया जाता, उसके घर को तोड़ दिया जाता। लेकिन अभी तक इस पर कोई कार्रवाई नहीं हुई है। सुनने में आ रहा है कि कोई कार्रवाई होने वाली है। ज़रूर होनी चाहिए, बिल्कुल ज़रूर होनी चाहिए। और जनाब असदुद्दीन ओवैसी साहब से भी हम गुजारिश करते हैं कि वो इसके ख़िलाफ़ जो है वो पिटीशन दाखिल करें, FIR दाखिल करें और इसको जो है वो मंत्री पद से इस्तीफ़ा तो देना चाहिए। माफ़ी तो ये मांग ही रहा है। अभी की जो न्यूज़ चल रही है, अभी की जो अपडेट्स हैं वो ये हैं कि ये माफ़ी मांग रहा है, बोल रहा है कि मेरी ज़बान से निकल गए थे, जोश में मैं होश खो बैठा था, मैंने इस तरीके के अल्फाज बोल दिए, मैं माफ़ी मांगता हूँ। अब रो रहा है, गिड़गिड़ा रहा है। लेकिन इसको माफ़ नहीं किया जाए। जिस तरीके से अगर आज हमने इसको अगर माफ़ कर दिया और हुकूमत ने अगर इसको माफ़ कर दिया तो फिर कल को और कोई भी भौंकने वाला आएगा, कोई और दूसरा नफरती चिंटू आएगा। मुसलमान अल्हम्दुलिल्लाह अब से नहीं, हिस्ट्री गवाह है, तारीख गवाह है कि मुसलमान हिंदुस्तान के साथ कल भी खड़ा था, आज भी खड़ा है, कल भी खड़ा रहेगा। चाहे इस मुल्क का कोई मजहब का इंसान हिंदुस्तान के साथ रहे ना रहे, लेकिन मुसलमान इंशाअल्लाह तबारक व तआला आखिरी सांस तक इसके साथ वफा करता रहेगा। और हमने ये साबित अब आज नहीं किया है, आज सोफिया कुरैशी ने ये साबित किया है, लेकिन आज ही साबित नहीं किया है। हमारे आबा व अजदाद ने, हमारे उलमाए कराम ने इस हिंदुस्तान के लिए अपने सरों का बलिदान दिया है, अपने सरों की कुर्बानियाँ दी हैं। और हमें साबित नहीं करना है, ये मुल्क हमारा है, हमारा था और हमारा रहेगा। और सिर्फ मुसलमान का मुल्क नहीं है, बल्कि जितने मज़ाहिब हैं यहाँ, जितने लोग हिंदुस्तान के हैं, जिनकी जो वफा रखते हैं हिंदुस्तान से, उन सब का मुल्क है। लेकिन कि जो आतंकवादी सोच रखता है तो उसका ना तो कोई मुल्क होता है, ना उसका कोई धर्म होता है, ना उसकी कोई मर्यादा होती है। तो इसने जो बोला है, आप हजरात इस पर कुछ कमेंट्स करना चाहें तो कमेंट करें और इसके ख़िलाफ़ जो है वो सोशल मीडिया बायकॉट करें। सोशल मीडिया पर आप जिस तरीके से भी इसका बायकॉट करना चाहते हैं, आपसे जैसे मुमकिन हो इस तरीके से बायकॉट इसका करें। और हर जगह पर इसका विरोध होना चाहिए, क्योंकि जो काम सोफिया कुरैशी ने किया है, वोमिका सिंह ने किया है, ये इन दोनों बेटियों ने जो हिंदुस्तान का सर फख्र से ऊंचा किया है, हमें फ़ख्र है अल्हम्दुलिल्लाह, दोनों पर फ़ख्र है। हम उसको गलत निगाह से नहीं देखते हैं कि अगर कोई दूसरे मज़हब की बेटी है तो हम उसको ये कहें कि उसने ऐसा किया, उसने ऐसा किया। नहीं, हमने मज़हब
نہیں سکھاتا آپس میں بیر رکھنا، مذہب نہیں سکھاتا۔ ہمارے دروازے پر اگر کوئی دوسرے مذہب کی بیٹی بھی آئے گی تو ہم اس کا سر ڈھانکنے کے لیے تیار ہیں، ہم اس کی عزت اور آبرو بچانے کے لیے تیار ہیں۔ یہ تو دوسرے لوگ ہیں کہ ان کے اندر نفرت اتنی بھری ہوئی ہے اور ان کے اندر جو ہے وہ غصہ اتنا بھرا ہوا ہے کہ جو مسلمان کی بیٹیوں کو اس طریقے سے اپنے الفاظوں کا، غلط الفاظوں کا شکار بناتے ہیں۔ مسلمان نہ تو الفاظوں کا شکار بناتا ہے، نہ کسی طریقے سے کسی کی بیٹی پر ٹپڑی کرتا ہے، اور جو کرتا ہے وہ بھگتنے والا ہے، وہ ضرور بھگتے گا۔ تو اس نے جو کیا ہے وہ قابل مذمت ہے، اور مذمت ہو بھی رہی ہے۔ صرف مسلمان اس کی مذمت نہیں کر رہے ہیں بلکہ ہندو بھائی بھی اس کی مذمت کر رہے ہیں اور اس کے خلاف کھڑے ہو گئے ہیں۔ اس کے گھر کے دروازے پر کالک پوتی گئی ہے اور اس کو ذلیل اور رسوا کیا جا رہا ہے۔ آج یہ ہر جگہ، ہر چینل پر رو رہا ہے، گڑ گڑا رہا ہے کہ مجھے معاف کر دیا جائے، مجھے معاف کر دیا جائے۔ لیکن اس کو معاف نہ کیا جائے، اس کو سزا تو ضرور ملنی چاہیے، کیونکہ اس نے کوئی عام انسان کا مرتبہ گھٹانے کی کوشش نہیں کی ہے، بلکہ جو آرمی کرنل ہے صوفیہ قریشی، اس کا مان سمان اس نے برباد کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو ایسے مانسکتا رکھنے والے لوگوں کو ضرور سزا ملنی چاہیے اور جیل کے سلاخوں کے پیچھے ان کو ڈالنا چاہیے۔ آپ میری باتوں سے کتنا سہمت ہیں آپ ضرور کمنٹ باکس میں اپنی رائے پیش کریں۔ آخری میسج میں آپ کو دیتا ہوں، آپ جس مذہب سے ہیں، جو کوئی سا بھی آپ کا ریلیجن ہو، آپ ہندوستان کے ناگرک ہیں اور ہندوستان کا مان سمان، اس کی عزت اور اس کی آبرو بچانا یہ آپ کی اور ہماری ذمہ داری ہے۔ آپ کی وجہ سے کہیں بھی نفرت نہ پھیلے، آپ کی وجہ سے کہیں بھی دنگا نہ ہو، آپ کی وجہ سے کہیں بھی فساد نہ ہو۔ فساد کرانے والے مت بنیے، فساد کو دور کرنے والے بنیے۔ نفرت پھیلانے والے مت بنیے، نفرت کو دور کرنے والے بنیے۔ تب انشاءاللہ تبارک و تعالی یہ ہمارا ہندوستان پھر سے ابھرتا نظر آئے گا۔ اس میں وہی خوشیاں نظر آئیں گی اور اس میں محبت کے پھول کھلتے ہوئے نظر آئیں گے۔ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہو تو اپنے احباب میں ضرور شیئر کریں۔ ناظرین اکرام، آپ نے ویڈیو سماعت کر لیا ہے، ملاحظہ کر لیا ہے۔ اب میں آپ سے آخر میں گزارش کرتا ہوں سیدہ زینب اکیڈمی کے حوالے سے، جس کا اسٹیکر میں اس ویڈیو میں یہاں سے لگا رہا ہوں۔ آپ اس اکیڈمی کو خوب تعاون کیجئے گا اور خاص کر کے اپنی بچیوں کو دینی تعلیم سکھائیے گا، کیونکہ ہماری بچیوں کے خلاف بھی جہاں دیکھو مسلمانوں کے خلاف ہی قدم اٹھائے جا رہے ہیں، مسلمانوں کی بچیوں کے خلاف قدم اٹھائے جا رہے ہیں۔ ان کا ایمان سنوارنے کے لیے، ان کا ایمان بچانے کے لیے ہم نے یہ قدم اٹھایا تاکہ ہماری بچیاں علم دین حاصل کریں اور وہ اپنے ایمان کی حفاظت کر سکیں۔ تو آپ اس میں 150 ہزار روپیہ تو آپ خرچ کر ہی سکتے ہیں، ڈونیٹ کر ہی سکتے ہیں، ہدیہ دے سکتے ہیں، تاکہ آپ کے 1500 کی وجہ سے کسی ایک بچی کا ایمان محفوظ ہو جائے، کسی ایک بچی کی عزت محفوظ رہے۔ یہ دنیا اور آخرت میں ہمارے اور آپ کے لیے بہت بڑی ایک نعمت بن کر کے ثابت ہوگا اور بہت بڑی نیکی ہم کو ملے گی۔ اللہ کریم سب کے ہدیے کو قبول فرمائے۔ بہت سارے احباب نے اس میں ڈونیٹ کیا ہے، اللہ سب کے ہدیوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آپ بھی پیچھے نہ رہیں، آپ بھی اس میں ڈونیٹ کیجئے گا۔ خدا حافظ، اور اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔